बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं साहिबजादा हैदर जान और आज अपनी यूट्यूब चैनल के थ्रू एक नए प्रोग्राम के साथ, एक नए मौजू के साथ आप लोग के साथ हाजिर हो। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं कि आज मेरे साथ जो अहम शख्सियत इस वक्त मौजूद है, जमीयत उलमा इस्लाम के मरकज़ी रहनुमा साबिक सेनेटर मौलाना राहत हुसैन साहब। मौलाना राहत हुसैन साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले मौलाना राहत हुसैन साहब, आपके कीमती वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन जो मुल्क में हालात चल रहे और पिछले वक्त में ये जो फॉरेन फंडिंग केस था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इलेक्शन कमीशन में पेंडिंग था, उसके बाद सेनेट इलेक्शन हुआ और सेनेट इलेक्शन में हमने कुल के देखा कि जो काउंट जो नंबर गेम था वो उसके रिज़ल्ट उसके बरक्स आए। पाकिस्तान के सियासी माहौल को मौजूदा वक्त में आप किस नज़र से देखते हैं? और ये सियासी माहौल और उससे पहले सेनेट इलेक्शन से पहले वीडियो स्कैंडल्स भी सामने आए, तो पाकिस्तान के सियासी माहौल को आप किस नज़र से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं साहिबजादा हैदर जान साहब आपके और आपके चैनल का तहे दिल से शुक्रिया भी अदा करता हूँ। जहाँ तक पाकिस्तान की सियासी खदुखाल का ताल्लुक़ है, तो जब से पाकिस्तान मारज़ वजूद में आया है उस वक़्त से लेकर आज तक इस मुल्क के अंदर पॉलिटिकल लोगों की हुकूमत नहीं आई, या डायरेक्ट इस्टेब्लिशमेंट की हुकूमत रही है और या इनडायरेक्ट रही है। जहाँ तक मुक़्तदर हलक़ों की जो यहाँ पे हुक्मरान तबक़ा है, तो क़यादत मोहम्मद अली जिन्ना से लेकर आज तक किसी को सुबलने नहीं दिया गया और न जमहूरियत को यहाँ पे कोई मुस्बत तरीक़े से आगे चलाया गया है। अभी इस दौरे हुकूमत में जो एक सेलेक्टेड हुकूमत है और एक जेली मैंडेट के ज़रिए कौम पे मुसल्लत हो चुकी हैं, तो उससे पहले मुख्तलिफ़ स्कैंडल्स आए हैं और यहाँ पे इंतकामी सियासत हो रहा है। इंतकामी हुक्मरानी का एक रिवाज उसने शुरू किया है। यहाँ मैं ये कहता हूँ कि जब तक इस मुल्क के अंदर आइन की इम्प्लीमेंटेशन न हो और आइन जो कुछ चाहता है वो यहाँ इम्प्लीमेंट न हो, तो इस मुल्क में न जमहूरियत आएगी, न इस मुल्क का कानून तब्दील होगा, न इस मुल्क की तकदीर बदल होगी, बल्कि यहाँ चेहरे तब्दील होते जाएंगे। और यहाँ पे हर कोई जब आएगा तो अपने मफादात की खातिर और कुछ लोगों के मफादात की खातिर इस मुल्क की को तहबाला करते हैं। यहाँ ना आइन को आने देते हैं, ना आइन की इम्प्लीमेंटेशन चाहते हैं, बल्कि आइन के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट है ये लोग। क्योंकि आइन उन लोगों के मफादात को नहीं देखते, बल्कि मुल्क की सॉवरेंटी को देखते हैं, मुल्क की इदारों की इस्तेहकाम को देखते हैं, मुल्क को आगे ले जाने को देखते हैं। यहाँ पे मुख्तलिफ़ स्कैंडल्स आए, वीडियो स्कैंडल्स थे लेकिन उसको दबाया गया। यहाँ पे मलम जबर स्कैंडल आया, उसको दबाया गया। यहाँ पे BRT स्कैंडल आया, उसको दबाया गया। यहाँ पे आलिमा खान स्कैंडल आया ऑफशोर कंपनियों की, वो दबाया गया। यहाँ पे जहांगीर तरीन वाला स्कैंडल आया, वो दबाया गया। यहाँ पे अलीम खान वाला स्कैंडल आया गया, तो वो उसको दबाया गया। लेकिन जितने उनके मुखालिफिन हैं उसको खामखा किसी न किसी तरीके से वो अंदर करना चाहते हैं। यहाँ पे सेनेट का इलेक्शन हुआ और सेनेट में ज़ाहिरी नहीं बल्कि कुल आम मैंडेट वो मुत्तहिदा अपोजिशन की थी और PDM की थी। उस मैंडेट को रंगे हाथों उसको तब्दील करके रहज़नी का एक नया बाब कायम किया गया और यहाँ पे बज़ोर बाजू और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से और फुलिंग के ज़रिए उस मैंडेट को, उस अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील किया गया। और इसको सारी दुनिया बहुत अच्छे निगाह से नहीं देखते, बल्कि उसको एक शर्म ही महसूस करते हैं कि ये क्या हो रहा है पाकिस्तान के अंदर। अभी जो ये फॉरेन फंडिंग केस का जो मरहला है, और यही वज़ीर आज़म साहब है कि उसने इलेक्शन कमीशन की दिफा कर रहे थे, लेकिन जब इलेक्शन कमीशन ने उसको थोड़ा सा आंख दिखाए तो फिर इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ उसने जितने जुमले कसे हैं और जितने जुमले किए हैं और जितने अदम एतमाद का इज़हार किया है वो लम्हा फ़िक्रिया है। और यहाँ पे फॉरेन फंडिंग केस के दौरान ही इसको कोरोना हो गया, वैक्सीन इस्तेमाल करके भी लगा के भी उसके बाद उसको कोरोना हो गया। तो पता नहीं है कि वैक्सीन जाली है या उसकी कोरोना जाली है। बहरहाल कौम एक दलदल में फंस चुकी है। इस दलदल को आज़ाद करने के लिए कौम को चाहिए कि वो एक ही एजेंडे पे मुत्तफ़िक़ हो और मुत्तहिद हो कि इस मुल्क में आइन की बालादस्ती हो, क़ानून की बालादस्ती हो, 73 का आइन बालादस्त हो।
اچھا مولانا راحت حسین صاحب، آپ جمعیت علماء اسلام کے مرکزی رہنما ہیں، سابق سینیٹر ہے۔ پی ڈی ایم کی تحریک جو اس وقت پوری ملک میں زور و شور سے چل رہی ہے، لیکن بدقسمتی سے کچھ 1-2-3 ہفتے سے پاکستان پیپل پارٹی کا سٹانس جو ہے وہ مختلف اور وہ تقریباً راہ جدا کرنے کی طرف جا رہی ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان مسلم لیگ اور جے یو آئی جمعیت علماء اسلام کی ایک میٹنگ میں وہ کہا کہ لانگ مارچ ضرور ہوگا۔ تو پی ڈی ایم کے تحریک کے مستقبل کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ اصل میں پی ڈی ایم ایک بڑے اور بڑی مقدس تحریک کا نام ہے، اور ایک بڑی مقدس مقصد کے لیے وہ پی ڈی ایم بنائی گئی ہیں۔ اس میں ایک فرد کو نہیں دیکھا گیا، ایک پارٹی کو نہیں دیکھا، بلکہ ایک مقاصد کو دیکھ رہے ہیں۔ جہاں تک پی ڈی ایم بھی پیپل پارٹی کی بات ہے یا مسلم لیگ نون کی آپس میں ٹکراؤ کی جو صورتحال ہے، اس کو جمعیت علماء اسلام بہت اچھے طریقے سے ڈیل کرنے کی پوزیشن میں ہے، اور جمعیت علماء اسلام کی قیادت یہ چاہتی ہے، بلکہ اس کی یہ حکمت عملی اور اس کی یہ ایک سیاسی سمجھ بوجھ تھی کہ اس نے ان سب جماعتوں کو ایک ہی ایجنڈے پہ متفق کیا ہے۔ اب بھی ہم مطلب ہے کہ نومیت تو نہیں ہے، کیونکہ ہماری قیادت جو ہے وہ زیرک قیادت ہے، اور جمعیت علماء اسلام سارے جماعتوں کا، حالانکہ چاہیے تو یہ تھا کہ ہم اس کے ساتھ اختلاف کرتے، کیونکہ ہمارا ایک اسلامی سوچ، ایک اسلامی نظریہ، اور اس کے تحت پھر بھی ہم ایک قدر مشترک، ایک کامن چیز پہ ان کے ساتھ متفق ہے کہ جمہوریت کو بحال رکھنا ہے اور اس ملک کو قانون کی حکمرانی کے تحت لانا ہے۔ اور جو پارٹیاں جو ایک بیس رکھتی ہے اور بیسک پارٹیاں ہیں اس ملک کے اندر، خواہ پیپل پارٹی ہو، عوامی نیشنل پارٹی ہو، مسلم لیگ نون ہو، جمعیت علماء اسلام ہو، یا محمود خان چکزئی صاحب کی پارٹی ہو، یا دوسری جتنی بھی پارٹیاں ہیں، وہ ایک بیک رکھتی ہے، اور پس منظر بھی ان کی ہے، ایک مستقبل بھی ان کی ہے، اور ان کا ایک سیاسی قد و کاٹ ہے، اور اس ملک میں اس کے اکابرین کی ایک سیاسی خدمات ہے۔ اسی خدمات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری خواہش یہ ہے کہ ہم جزوی اور عارضی مفادات کو دیکھے بغیر ایک دیرپا مقاصد کے لیے ہم اکٹھے ہیں، اور انشاءاللہ اکٹھے رہیں گے، اور اس ملک میں قانون کی بالادستی کے لیں گے۔ پھر بھی اگر کوئی بھی پارٹی اس تحریک سے جان چھڑانا چاہتی ہے تو اس کی اپنی مرضی ہے، لیکن ہم اس کو برے نگاہ سے نہیں دیکھتے، بلکہ ہم مقاصد، جہاں تک جو پارٹی پی ڈی ایم کے ساتھ چل سکتی ہے تو ہم اس کا بھی خیر مقدم کرتے ہیں، اور جو پارٹی اس کے ساتھ ایک حد تک چل سکتی ہے، آگے نہیں چل سکتی، ہم اس کو برا بلا نہیں کہتے، کیونکہ ان کے اپنے مقاصد ہوں گے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہماری ایک ہی ایجنڈا، ایک ہی اعلامیہ اس پر سائن ہو چکا ہے سب پارٹیوں کا، لہٰذا ہماری خواہش یہ ہے کہ جتنی بھی بڑی پارٹیاں ہیں وہ سب پارٹیوں کو ساتھ لے کر چلے، اور جو پارٹیاں، جتنی بھی بڑی پارٹیاں جس چیز پہ متفق ہے تو ایک پارٹی کو بھی اس پہ اتفاق کرنا چاہیے، اور پی ڈی ایم کو اور بھی مضبوط کرنا چاہیے۔ جمعیت علماء اسلام کے مرکزی رہنما مولانا راحت حسین صاحب، سابق سینیٹر، آپ کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ جزاک اللہ، میں آپ کا انتہائی تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ خوش آمدید۔ والسلام۔